अस्सलाम वालेकुम। नमस्ते, सत श्री अकाल। उम्मीद करता हूँ फिट होंगे, बेहतरीन होंगे, अपनी लाइफ अच्छे से एंजॉय कर रहे होंगे। हम तीनों की तरह आज एक वीडियो और उसका टाइटल है, वीडियो का टाइटल है जी, पाकिस्तान इज बीइंग सोल्ड इन द नेम ऑफ इन्वेस्टमेंट मेजरली राइट। मेजर गौरवारिया की वीडियो है जी, और ओरिजिनल वीडियो का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में जरूर। लाजमी इनको भी सपोर्ट करें, हमें भी सपोर्ट करें। मेरा नाम है राणा मोहम्मद अली, मेरे साथ हैं मोहम्मद समीर खोख है, हमारी सकलानी बाल सो गए। लेट्स स्टार्ट। जय हिंद दोस्तों, मैं हूं मेजर गौरवारी और आप देख रहे हैं मेजरली राइट। दोस्तों, अगर आपके घर पे कोई मेहमान आता है जिसको आपने इनवाइट करा है चाय पे, खाने पे, मिलने के लिए, तो सबसे पहले वो घर की घंटी बजाता है, आप दरवाजा खोलते हैं, आप उनको वार्मली वेलकम करते हैं और आप उनको ड्राइंग रूम ले जाते हैं बैठाने के लिए। फिर आप उनको पानी पूछते हैं, चाय पूछते हैं, नाश्ता पूछते हैं, जो भी आपके घर का प्रोटोकॉल है। फिर आप उनको बैठाते हैं, कंफर्टेबली होकर बात करते हैं। पाकिस्तानी एक वाहिद कौम है, ये अलग है। ये ड्राइंग रूम में नहीं बैठाते, इनका दरवाजा पीछे से है। जैसे इनके घर में कोई मेहमान आता है बेचारा भूला भटका, सबसे पहले इसको ले जाते हैं बाथरूम में और इसको बाथरूम में बंद कर देते हैं। यानी कि घर का जो सबसे बुरा एरिया है उधर मेहमान को पहले ले जाते हैं। अब मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूं आपको? मैं इसलिए बोल रहा हूं कि शहबाज शरीफ गए वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में। दुनिया भर के इन्वेस्टर्स, दुनिया भर के इंस्टीट्यूशंस, दुनिया भर के देश वहां पे सामने बैठे हैं। ये स्टोरी मैंने 2 दिन पहले करनी थी, हमसे स्किप हो गई, इसलिए आज कर रहे हैं दोस्तों। दुनिया भर का इन्वेस्टर बैठा हुआ है, बड़े बड़े वहां पे सऊदी अरब के लोग बैठे हैं, वहां पे यूएई के लोग बैठे हैं, यूएस के लोग बैठे हैं, वर्ल्ड बैंक का है कोई बंदा, कोई आईएमएफ का है, कोई द इंटायर वेल्थ ऑफ द वर्ल्ड इज देयर। और वहां पे शहबाज शरीफ इन्वेस्टमेंट मांगने की जगह ये बोल रहे हैं कि यार पाकिस्तान का तो बेड़ा ही गर्क है। मुझे आज तक ये समझ में नहीं आया कि पाकिस्तान के जो एलीट हैं, अशराफिया हैं, वो अपने मुल्क से इतनी नफरत क्यों करते हैं, और अगर नफरत करते हैं तो रह क्यों नहीं पाकिस्तान में। मुझे कभी कभी यह शक होता है, देखिए पाकिस्तान से तो मैं भी नफरत करता हूं, लेकिन मेरा बनता है, मैं इंडियन हूं और मैं पाकिस्तान से बेहद नफरत करता हूं। लेकिन ये लोग पाकिस्तानी पासपोर्ट लेके पाकिस्तान के एक बड़े ओहदे पर बैठ के पाकिस्तान का नुकसान करके तब ये प्रूव करते हैं कि इनकी नफरत है। आप दुनिया भर के सामने बैठे हैं और आप कह रहे हैं पाकिस्तान का तो बेड़ा ही गर्क है यार, हमारी इकोनॉमी डूबने वाली है, हम खत्म हो गए, हम बर्बाद हो गए, हम तबाह हो गए, या अल्लाह मदद अता फरमा। यार ये कोई बात होती है कहने वाली 10 लोगों के बीच में? आई एम वेरी शॉक्ड यार। ये कभी कहता है बेगर्स कांट बी चूजर्स। आप एक बात बताओ, आप खुद अपने आप को जलील करोगे दुनिया के सामने, राइट? आप खुद को बेइज्जत करोगे, पर्सनली जाके खुद अपने मुल्क की आप थू थू करवाओगे, सबके किरकिरी करवाओगे। और फिर जब कोई इंडियन मीडिया चैनल या इंडियन कुछ बोलेगा कि भाई आपने ऐसा करा, फिर आपको बुरा लगेगा कि ये तो इंडियन है, ये तो हिंदू है, ये तो काफिर है, इसने कैसे बोल दिया। अच्छा, हमारे बोलने का आपको बुरा लगता, हम तो वही उसी चीज पर कमेंट करते हैं ना जो आप ऑलरेडी कांड कर चुके होते हो। मुझे यही समझ में नहीं है, इन लोग ये जब बाहर जाते हैं, चाहे बिलावल पहले गया हो या शहबाज शरीफ या ये सब लोग, ये जब बोलते हैं, इनका कोई स्पीच राइटर है क्या? पाकिस्तान में कुछ पढ़े लिखे लोग आर दे अवेलेबल इन पाकिस्तान? आर दे देयर? कि सभी का बेड़ा गर्क, सभी मदरसा छाप है पाकिस्तान में? आप बताएं हमें। सऊदी अरब का डेलीगेशन आ रहा है वहां पे और कह रहा है कि 500 मिलियन से लेकर 10 अरब डॉलर तक हम लोग इन्वेस्टमेंट करेंगे। 70-75 पाकिस्तानी कंपनीज ऑलरेडी अलाइंड हैं, हम उनके साथ फार्मिंग हो गया, एनर्जी हो गई और 10 किस्म की चीजों में हम पाकिस्तान के साथ पार्टनर करेंगे और हम वहां पे इन्वेस्टमेंट करेंगे। यह बात हो रही है। और दूसरी तरफ उसी के साथ साथ आईएमएफ की टीम भी आ रही है पाकिस्तान, और आईएमएफ कह रही है कि गरीब मुल्क है, डूबने वाला है, किस तरीके से इसको लोन देना है। तो दोस्तों, ये जो दुनली बंदूक चल रही है पाकिस्तान में, और पाकिस्तान कैसे गेम खेल रहा है, किस तरीके से गेम खेल रहा है, ये तो ये आपको समझना पड़ेगा। और आज मैं आपको बताऊंगा पाकिस्तान का गेम है क्या। सबसे पहले हम सऊदी अरब की बात करते हैं। तो 50 लोगों का डेलीगेशन आ चुका है, उनको रिसीव करा, काफी सलूट वलूट दिया, गाजे बाजे के साथ उनको लेकर आए, और अब पाकिस्तानी ये सोच रहे हैं कि किस तरीके से इनको चूना लगाया जाए। और मैं आपको बता रहा हूं, ये खुद कहते हैं कि 80 भी मुसलमान, तुसी भी मुसलमान, आप भी इस्लाम मानते हो, हम भी इस्लाम। ये इनको बहुत लंबा, सऊदी अरब वालों का लंबा काटने वाले हैं ये लोग, देख लेना। मैंने आज आपको बता दिया, नोट कर लेना दोस्तों, टुडे इज 7th of May, इनका लंबा कटने वाला है शेखों का, ठीक है? क्योंकि यार एक बात बताओ, ये इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं, या तो शेखों का ये प्लान है, आई एम गेसिंग
ये मेरा गैस है। या तो शेखों का यह प्लान है कि करना हमें धरना कुछ नहीं है, अगर हम एनर्जी सेक्टर में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो वो हम जमीन खरीद लेंगे जैसे चाइनीज करते हैं, ठीक है। बिकॉज आई डोंट सी अ बिजनेस इन्वेस्टमेंट हैपनिंग इन पाकिस्तान। मुझे अभी तक ये समझ में नहीं आया कि कोई बिजनेस में पाकिस्तान में कैसे इन्वेस्ट कर सकता है। इनके जो बिजनेसमैन हैं, पाकिस्तान के बड़े से बड़े जो बिजनेसमैन हैं, वो बिना सब्सिडी के तो कंपीट ही नहीं कर पाते यार। ये बिना सरकारी सब्सिडी के 2 कदम ना चल पाए। और अगर कोई पाकिस्तानी है वो बता दे अगर मैं गलत बोल रहा हूं तो, आप लिखिए ना कि मेजर साहब ये स्टोरी है। सऊदी अरब कह रहा है कि हम एक एयरपोर्ट में इन्वेस्ट करेंगे। उसका मतलब क्या है? उसका मतलब यह है कि सऊदी अरब $500 मिलियन देगा, एक एयरपोर्ट खरीद लेगा। वो जमीन सऊदी अरेबिया की हो जाएगी, सऊदी अरेबिया उसको रन करेगा एज अ बिजनेस, क्योंकि उसको लगता है कि वो बेहतर रन कर पाएगा और उससे रेवेन्यू कमाएगा। जब सऊदी अरब ये कहता है कि हम एनर्जी में इन्वेस्ट करेंगे, इसका मतलब क्या है? एनर्जी में इन्वेस्ट करेंगे, इसका मतलब यह है कि जमीन पाकिस्तान की होगी, राइट? जमीन जो है पाकिस्तान की होगी, सऊदी अरब वाले वहां पे तेल लेकर आएंगे, तेल को रिफाइन करेंगे और उस तेल को वो चीन को टिका देंगे। यानी कि ना पाकिस्तान के पास बिजनेस एक्यूमेन है, ना पाकिस्तान के पास पैसा है। पाकिस्तान की इकोनॉमी रही है डूब, और पाकिस्तान दोबारा एक बार, देखिए पाकिस्तान को बड़ा यह था कि मोहम्मद बिन सलमान आएंगे और अरबों डॉलर का साइन करेंगे और ये लो पैसे, ये लो 80 भी मुसलमान, 33 भी मुसलमान, कढ़ो पैसा, ये सब, ये ड्रामा पाकिस्तान ने सोच रखा था। उसने अपना पोस्टपोन कर दिया मैटर। मोहम्मद बिन सलमान ने बोला कि यार बाद में देखेंगे, अभी आई एम स्लाइटली बिजी, आई विल नॉट कम। पाकिस्तानियों का दिल टूट गया। अब देश चलाने के लिए पैसा तो चाहिए और जेबें भरने के लिए भी पैसा चाहिए भैया, मट्टी से तो भरोगे नहीं अपनी जेब। तो पाकिस्तानियों के पास ये इनके ऐशो आराम के लिए, अल्ले तलल्लों के लिए पैसा आएगा कहां से? पाकिस्तानी दोस्तों 2 ही चीज एक्सपोर्ट करते हैं, पहला टेररिज्म यानी कि दहशतगर्दी, और दूसरा अपनी फौज। इनकी फौज जाती है, इनकी फौज को मोटा पैसा मिलता है, इनकी फौज खुद भी मरती है, दूसरों को मारती है। ये पहली बार नहीं, ये जॉर्डन में कर चुके हैं, ये 10 और देशों में कर चुके हैं पैसा लेके, ये सऊदी अरब में कर चुके हैं। ये सब सऊदी से पैसा लिया, मारकाट, जॉर्डन से पैसा लिया, मारकाट, अब ये अमेरिका से पैसे लेंगे, मारकाट। ये होने वाला है। आज की तारीख आप नोट डाउन कर लेना कि मेजर गौरव आर्या ने बताया था, यही होने वाला है बॉस। पाकिस्तान हैज टेकन मनी फ्रॉम द अमेरिकन, और ये जो पूरी काउंटर टेररिज्म का ये जो ड्रामा चल रहा है, मैं आपको बता रहा हूं, आर्मी चीफ ऑलरेडी इसको ब्लेस कर चुका है। जनरल आसिम मुनीर ऑलरेडी ब्लेस दिस, और पाकिस्तान के अंदर फिर वही वॉर ऑन टेरर का 2.0 शुरू होने वाला है। फेज 1 में आपने देखा था पाकिस्तान में क्या हुआ था, फेज 2 वॉर ऑन टेरर शुरू होने वाला है। आप देख लीजिए, आज मैंने आपको प्रिडिक्ट करके बता दिया। अब दोस्तों मैं पाकिस्तानी नियत की एक बात आपको बताता हूं। जब इनको बेचनी होती है ना कोई चीज, जब ये डेस्परेट होते हैं, कह रहा कोई स्ट्रेटेजिक है नहीं यार, बेचो। और जब इनको नहीं बेचना होता, सारी चीजें स्ट्रेटेजिक है, सारी चीजें स्ट्रेटेजिक है। तो इसलिए पाकिस्तान इज अप फॉर सेल। अभी जो अरब शेख आ रहे हैं सफेद कपड़ा वपड़ा पहन के, सर पे वो अपना लगाते हैं ना, कपड़ा लगा के बिल्कुल आ रहे हैं, प्राइवेट जेट से उतर रहे हैं, वो काहे के लिए आए हैं? वो पाकिस्तान का एक हिस्सा खरीदने आए हैं, क्योंकि उनको चीनियों से पता लग गया कि ये बेवकूफ बेच रहे हैं अपना मुल्क, खरीदो। अभी देखिए क्या होगा। इनको एग्रीकल्चर करवाना है, मैं आपको बताता हूं क्या होगा। चाइनीज ये बोलेंगे कि ठीक है, आप एक काम करो, हमें 10 मिलियन एकड़ जमीन दे दो, चाइना के लोग आएंगे और आपके लिए एग्रीकल्चर करेंगे, लेकिन लीज होगी 99 साल, और चाइना की जो मर्जी होगी चाइना उस जमीन पर करेगा। ये होगा, देख लेना, 5 मिलियन एकड़ ले लो। ये इनके जैसे कहते हैं ना, पुराने आपने कहानी सुनी होगी कि नवाबों के खानदान लुट पिट गए, अब वो अपने चांदी के बर्तन जो थे उनके वो बेचने पे आ गए हैं। ये पाकिस्तान का वो सेलिंग द यूटेंसिल्स ऑफ द किचन ना, किचन के बर्तन बेचने वाला मूवमेंट आ चुका है भैया। ये जितने भी लोग आ रहे हैं धीरे धीरे, ये पाकिस्तान के एसेट्स खरीदने नहीं आ रहे, ये पाकिस्तान की बड़ी बड़ी कंपनियां खरीदने नहीं आ रहे, ये लोग पाकिस्तान खरीदने आ रहे हैं। मुख्तलिफ न्यूज़ जो हैं वो एक ही वीडियो में कवर की हैं मेजर साहब ने, और बिल्कुल, और ये है कि बात बिल्कुल ठीक है कि पाकिस्तान जो है वो बिकने जा रहा है, क्योंकि पिछले दिनों भी जो है वो यही न्यूज़ थी, पाकिस्तान फॉर सेल। तो मतलब कि पाकिस्तान, मैं अब क्या बोलूं यार, अपना मुल्क है, कुछ बोल भी नहीं सकते क्योंकि वो नमक हरामी भी हो जाती है, लेकिन सच फिर भी बोलना चाहिए। पाकिस्तान जो है वो एक वो हो चुका है जो यहाँ के अपना करता धरता है ना, वो होता है ना, घर का एक सरबराह होता है, अगर वो नशे पे लग जाता है, चरसी हो जाता है, तो फिर वो कमाता कुछ नहीं है और घर के बर्तन वही बेचना शुरू कर देता है और अपनी चर्स पीने की जो है वो लगा रहता है। तो इसी तरह जो हुक्मरान आता है ना, जो हमारे ऊपर पीएम या कुछ भी बनता है,
تو وہ یہ چاہتا ہے کہ بس کہیں سے کھایا پیا جائے. تو وہ کیا کرے گا, وہ گھر کے برتن ہی بیچے گا, گھر کی زمین بیچے گا, گھر کی چیزیں بیچنا شروع کر دے گا. اور گھر کی چیزیں بیچ کے چلے وہ گھر پہ لگے نا, تو پھر بھی ماننے میں آتا ہے چلو بیچ کے گھر پہ لگا ہے. لیکن وہ لگنا ہے کہاں پہ ہے, جو حکمران بیٹھے ہیں ان کی چرس پوری ہونی ہے اس سے. تو وہ چیز دکھتی ہے, کرپشن کے نشے. کرپشن ہوتی ہے پھر بیچ میں, تو پیسے جو ہے ان کی جیب میں جاتے ہیں. یہ چیز نہ ہو. اگر وہ پیسہ اگر پاکستان پہ لگ رہا ہے, پاکستان کی عوام پہ لگ رہا ہے, پاکستان کے بھلائی کے لیے لگ رہا ہے, تو پھر تو میں کہتا ہوں ٹھیک ہے, پاکستان ویسے کون سا جو ہے جھنڈے گاڑ رہا ہے, اگر بک بھی گیا تو بہرحال. لیکن وہ پیسہ پاکستان پہ لگنا نہیں ہے جس کا دکھ زیادہ ہے. پاکستان بک بھی جانا ہے, پاکستان کے گھر کے برتن بھی بک جانے ہیں. تو لیکن یہ ہے کہ حکمرانوں کی خالی چرسی پوری ہونی ہے, گھر پہ کچھ نہیں لگنا. تو یہی ہونا ہے, اور وہی ہونے جا رہا ہے جو مجھے لگتا ہے. کیونکہ یہ جتنے ہیں یہ کوئی آج سے تو ہے نہیں ہے. یہ اگر نون لیگ کی بات کریں تو یہ آج سے 40 سال کی حکومت کر رہے ہیں. تو کیا کیا ہے انہوں نے؟ کچھ بھی نہیں یار ملک کے لیے. ٹھیک ہے کہتے ہیں کہ جی نواز شریف کا دور ٹھیک تھا, اس وقت سست پائی تھی. کیا مطلب سست پائی ہونا اور ڈیولپمنٹ ہونا ڈفرنس نہیں ہے. ڈیولپمنٹ کے نام پہ تو کچھ بھی نہیں ہوا نا. ایک لاہور کو چمکا دیا, وہ بھی تھوڑا سا, تو وہ ڈیولپمنٹ ہو گئی ہے پورے پاکستان کی. بیچارے دوسرے جو گاؤں میں رہتے ہیں, کہ ان کا قصور ہے کوئی کہ وہ گاؤں میں رہتے ہیں, کہ خالی لاہور کو ہی چمکانا ہے صرف. تو نون لیگیوں نے ان کو چمکا دیا. تو بات کہتے ہیں جی پاکستان کو جو ہے بڑا ڈیولپ کیا ہے, پاکستان میں سستی چیزیں ملتی تھیں. قرضے تو انہوں نے بھی لیے ہیں. ایک تو ہوتا ہے نا کہ قرضے نہ لیے ہوں, قرضے تو اس نے بھی لیے ہیں. یا تو ملک کو ایسے رن کیا جاتا کہ کوئی چیز بناتے, کچھ ایسا کچھ کرتے کہ جس کو پاکستان کو فائدہ ہوتا. حالانکہ اپنی جائیدادیں ان کی لندن میں, دبئی میں اتنی ہیں زیادہ, تو وہ کہاں سے آ گئیں؟ اب کہیں گے کہ کچھ لوگ کہتے ہیں جی وہ جدی پشتی جو ہے نا وہ امیر تھے, ان کے کارخانے تھے. تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے. کبھی ان کے پڑپوتری کچھ جواب دیتی ہے, کبھی دوسرا جو ہے کچھ جواب دیتا ہے. زیرو تھے. تو کچھ کہتے ہیں یہ صرف ایک کارخانہ تھا چھوٹا سا ان کا لوہے کا, تو اس میں ان کا جو والد صاحب نواز شریف کا وہ کام کرتا تھا. لیکن کچھ کہتے ہیں جی ان کی فیکٹریاں تھیں, تو مطلب کارخانے میں کام کرتا تھا. وہ ہسٹری میں پڑھی, ایک چھوٹی سی دکان تھی میرے خیال میں ان کی. چیک کر لیں جا کے, ان کے دادا جو تھے وہ چوری کرتے ہوئے پکڑے گئے تھے, وہ تصویریں پڑھی, ہسٹری پڑھی ہوئی ہے, وہ چیز سامنے آ گئی. تو بہرحال میں کہنے کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے ملک کو لوٹ کے جو ہے اپنی جیبیں بھری. اور اگر یہ اپنے ملک کا سوچتے, اور واقعی یہ بات ٹھیک ہے, لیڈ کلاس پاکستان کا کچھ بھی نہیں سوچتی. یہ پاکستان کی سب سے بڑی دشمن یہ ہے. ہم کہتے ہیں کہ جی یہ جو کہتے رہتے ہیں نیوز میں, کہتے رہتے ہیں انڈیا جی ہمارا بڑا دشمن ہے, جی اسرائیل ہمارا بڑا دشمن ہے, انہوں نے ہمارے ملک کو یہ کر دیا, انہوں نے یہ چالیں چال لی. سب سے بڑے دشمن تو ہمارے یہ لوگ ہیں جو ملک کی سیٹ لے کے ملک کو کھانا شروع کیا ہوا ہے. میری نظر میں سب سے بڑے دشمن یہ ہیں ملک کے. باقی کوئی بھی کچھ نہیں کر سکتا. اگر یہ گھر کے جو چور ہیں نا یہ سدھر جائیں نا, تو یہ اپنے صحیح کام کرنے شروع کر دیں, تو لنکا ڈائے. تو باقی یہ مثال ہوتی ہے نا, محاورہ ہے گھر کا بیدی لنکا ڈائے. تو وہی چیز ہے یہ بھی, کہ یہ گھر کے جو غدار ہے نا, انہوں نے ملک کو بیڑا گرک کیا ہوا ہے, کسی دوسرے ملک نے نہیں کیا ہمارے ملک کو. یہ تو بس ایک چورن ہے کہ فلانے نے کر دیا, اس نے سازش کر دی, اس نے سازش کسی نے نہیں کی اپنے ملک میں. ہم نے خود ہی لوٹا ہے اپنے ملک کو, چھوٹے سے لے کے بڑے تک. ہر کسی نے, ہمارے خونوں میں جو ہے نا وہ ایک سمجھ لے کہ لوٹنے کی عادت پڑ چکی ہے. تو یہ اتنی جلدی چینج نہیں ہونے والا سسٹم. تو اس لیے جو ہے وہ دکھ بھی ہوتا ہے کہ ملک بک رہا ہے. اور شہباز شریف یار ایز اے پرائم منسٹر وہاں پہ گیا ہے, اتنے بڑے بڑے انویسٹر بیٹھے ہوئے ہیں, اتنے بڑے بڑے کنٹری بیٹھے ہوئے ہیں. ایز اے مظلوم جتنا بنیں گے, جتنا آپ نے اپنے آپ کو نیچا دکھانے کی کوشش کریں گے, وہاں پہ ڈیگریڈ اپنے آپ کو کریں گے, تو یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ وہ آپ کے اوپر ترس کھا کے تو کہیں گی ٹھیک ہے جی اس ملک کی تو واقعی حالت کو نہیں ہے, بیڑا غرق ہو رہا ہے, تو یہاں پہ انویسٹ. بلکہ یہ جو ٹرسٹ ہے وہ آپ خود اپنے ہاتھوں سے لوز کر رہے ہیں دنیا کے سامنے اپنے آپ کو. جس نے ٹرسٹ کرنا ہے اس نے بھی نہیں کرنا. انویسٹروں کا دماغ خراب ہے کہ ایک بندہ ملک کا پرائم منسٹر ہے, وہ خود اپنے منہ سے اس چیز کا اعتراف کر رہا ہے, خود اس چیز کو مان رہا ہے کہ یار ہمارے ملک کا بیڑا غرق ہو گیا. تو ان کا دماغ خراب تو نہیں کہ ایک بیڑا غرق ہوئے ملک میں وہ آ کے انویسٹ کرنا شروع کر دیں, اور اس کے بعد آپ انہیں کہیں کہ آئیں جی یہاں پہ انویسٹ کریں. تو یہ تو بالکل بھی قطعاً ہی نہیں ہوگا. سب سے پہلے تو آپ لوگوں نے دنیا میں جو ہے وہ ٹرسٹ قائم کرنا ہے. دنیا میں جب ٹرسٹ قائم ہوگا تو جا کے انویسٹر آئیں گے.
تو اپنے منہ سے اعتراف کرنے کے بعد تو حالات یہاں پہ یہ ہیں کہ جو پاکستانی خود پاکستان کے رہنے والے بزنس مین ہیں وہ بھی یہاں پہ اپنے آپ کو سیف فیل نہیں کرتے، وہ یہاں پہ انویسٹ نہیں کرنا چاہتے. سب سے پہلے تو ان کو اپنی طرف اٹریکٹ کریں، ان کو وہ سیکیور جو فیل کروائیں، اور جو سہولیات ان کو ملنی چاہیے ایز اے بزنس مین، ایز اے انویسٹر، وہ ساری ان کو دیں تاکہ وہ خود اپنے کنٹری میں انویسٹ کریں. اس کے بعد جا کے دوسرے لوگوں سے بولیں تو وہ انویسٹ کریں گے. آپ کے گھر کے جو لوگ ہیں وہ آپ کے اوپر ٹرسٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں، تو بھائی جو باہر کے انویسٹر ہیں وہ کیسے ٹرسٹ کریں گے؟ اور دوسری بات رہی ٹیرر کی، تو ٹیرر کا اگر صفایا کرنے لگی ہے ہماری آرمی، تو اگر شروع کیا بھی ہے تو سلیوٹ ہے بھائی جی، کیونکہ ہم ہر ویڈیو میں یہی کہتے ہیں کہ ٹیرر کو جو ہے وہ ختم کریں پاکستان سے، اور اگر قدم اٹھا رہی ہے ہماری آرمی، سلیوٹ ہے جی، ختم کریں ٹیرر کو. بالکل. اور بہت ساری چیزیں، بہت سارے پوائنٹ ہیں، لیکن یہ ہے کہ کہیں نہ کہیں حد سے یہ لگ رہا ہے. میں ہنس اس لیے رہا تھا بار بار کہ یار جب انہوں نے بات کی نا کہ سعودی جو ہے وہ آنے ہیں اور وہ اتنی جگہ خرید رہے ہیں، چائنا آ رہا ہے اتنی جگہ خرید رہا ہے تو مجھے لگ رہا ہے یہ چھوٹے چھوٹے پیس میں نا پاکستان نا بٹنے والا ہے، بٹنے جیسے ٹافیاں نہیں بانٹی جاتی، وہ ٹافیوں کی طرح نا بٹنے والا ہے. تو میں سوچ رہا تھا، ہم اپنا سوچ رہے ہیں، ظاہری ایک بات ہے طرف ہم سعودی کون سی سائڈ میں ایک جائیں طرف گے. سعودی کمیونٹی ہوگی، ایک طرف چائنی کمیونٹی چائنی ہوگی، تو مطلب دوسری طرف اور امریکن کمیونٹی ہوگی. اور بھی کنٹریاں بیچ میں ہوگی، ہم کون سی سائڈ پہ جانے والے ہیں؟ ہم تو یہ قیاس رائج لگائیں گے کہ بھائی ہم نے سعودیہ کی طرف جانا ہوگا. پھر تو ہمیں باہر جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے نا، باہر سعودیہ جانے کی ایریا میں چلے جایا کریں گے پاکستان میں. اس سے پہلے یہ ہے، یہ ٹھیک ہے، اس ویسے سے شارٹ پہلے کٹ بن جائے گا. بالکل گورنمنٹ کا ایک ریسٹورینٹ تھا آؤٹ آف کنٹری، وہ ان کے انڈر تھا، بڑا مہنگا ہوٹل تھا، وہ بھی انہوں نے گروی رکھا ہوا ہے. موٹر وے انہوں نے گروی رکھی ہوئی ہے، ایئرپورٹس انہوں نے گروی رکھے ہوئے ہیں پہلے سے. ہاں تو وہ آلریڈی جو زر مبادلہ ہے اس کے اوپر ایک رتی برابر بھی کنٹرول نہیں ہے ان کو. ہے، وہ چیز بالکل فیکٹ ہے. لیکن جو سنیریو انہوں نے بتایا ہے، کیا نام ہے، گورو سر نے، اب وہ ابھی دیکھ کر لگ رہا ہے کہ یار بالکل بیڑا غرق ہوا پڑا ہے. اور شہباز شریف جس طرح جا کر باہر مطلب اس طرح سریعام بول رہے ہیں کہ ملک کا بیڑا غرق ہوا پڑا ہے اور ہمارا ملک ڈوب رہا ہے، وہ ترلے نہیں ڈالتا بندہ کسی کے ہاں سامنے، کسی وڈیرے کے سامنے. تو جی یار میں مر رہا ہوں، میرے کچھ مدد کر دو، یہ اور وہ. تو وہ والا حساب جو ہے نا، وہ سنیریو جو ہے وہ چل رہا ہے. تو کہیں نہ کہیں مجھے لگ رہا ہے کہ پاکستانی عوام کو اب اپنا سوچنا چاہیے، اور بہت ساری عوام سوچنے لگی ہے کہ یار نکلو یہاں سے، اپنا مستقبل دیکھو، کچھ نہ کچھ کرو یا سیٹل ہو جو باہر. جی کیونکہ یہاں پہ وہ سچویشن کریٹ ہونے والی ہے، وہ بھوک مری اور وہ سسٹم جو ہے نا وہ بننے والا ہے کہ ایک بندہ دوسرے کو کاٹنے والا ہے. تو یہ سچویشن تو بنی ہوئی ہے، نو ڈاؤٹ. باقی پاکستان میں جس طرح کی چیزیں، یہ ٹیررزم کی بات، اور یہ میرے حال میں ہم اتنا گھسیٹا ہے نا اس چیز کو، اتنی بار ڈسکس کیا ہے. اور یقین مانے یہ ریالٹی ہے کہ ہم بھی کبھی کبھار بات کرتے ہیں تو اب اکتائے ہوتے ہیں کہ یار یہ کب ختم ہوگی چیز. مطلب یہ ختم ہی نہیں ہونی، پتہ نہیں کہاں کہاں سے کیا کیا رپورٹس آتی رہتی ہیں. لیکن پاکستانی جو ہے وہ، پاکستانی گورنمنٹ جو ہے اس کے اوپر کوئی عمل درآمد نہیں کرتی پراپر وے میں کہ یار اس چیز کو کلوز ہی کر دیا جائے، ختم ہی کر دیا جائے. یہ چیز ہمارے لیے ناسور بن رہی ہے، ہمیں ہی نقصان پہنچانا شروع ہو گئی ہے. وہ کہتے ہیں نا کہ جسم کا کوئی حصہ جو ہے وہ ڈیمیج ہو جاتا ہے، کینسر یا وٹ ایور جو بھی بیماری کی وجہ سے، اسے کاٹنا پڑ جاتا ہے. کیوں؟ وہ سارے جسم کو خراب کرے گا اور ایٹ دی اینڈ آپ کو مار دے گا، آپ کی جان لے لے گا. تو وہ جان جو ہے وہ قیمتی ہوتی ہے. اسی طرح پاکستان جو ہے وہ بچ جائے گا اگر اس طرح کی چیزیں جو ہیں پاکستان سے ختم ہوگی. میرے خیال میں ٹیررزم ختم کرنا چاہیے، اور ٹیررزم میں ان پولیٹیشنز کو اور لیڈ کلاس کو، بیوروکریٹس کو، ان کو بھی ڈالنا چاہیے. یہ بھی ملک کا ناسور ہے، یہ بھی ٹیررزم کرتے ہیں. اور یہ الگ وے میں کرتے ہیں، وہ الگ بات ہے، لیکن یہ بھی کر رہے ہیں. وہ ٹیررزم جو کرتے ہیں ٹیررسٹ، وہ دوسری کنٹریز میں جا کے، بارڈر ایریا پہ دوسری کنٹریز میں جا کے نقصان پہنچاتے ہیں. یہ وہ ٹیررسٹ ہیں جن کا میں نے نام لیا، یہ ادھر پاکستان کو نقصان پہنچا رہے ہیں، اپنے ملک کو، اور کھائے جا رہے ہیں، بیچے بھی جا رہے ہیں. اور عوام جو ہے وہ کچھ نہیں کر پا رہے. عوام جو ہے بیٹھ کے کوئی ٹویٹ کر رہا ہے، کوئی ہماری طرح بول رہا ہے صرف بیٹھ کر. اور سننے والے کون ہیں؟ عمل درآمد کرنے والے کون ہیں؟ وہ جو اوپر بیٹھے اور وہی کھا رہے ہیں. آج آگے بات ان کی طرف پہنچتی ہے تو بات ختم ہو جاتی ہے. وہی حساب ہے، عمل درآمد کچھ نہیں ہونا اور خالی باتیں ہی ہونی ہیں. اور اگر کہیں نہ کہیں اندر ہی اندر کام چل رہا ہے تو ویل اینڈ گڈ. ہمیں تو کوئی انفارمیشن نہیں ہے، نہ ہوتی ہے کبھی. بالکل. تو اگر چل رہا ہے تو ویل اینڈ گڈ، اچھی بات ہے. رزلٹ آئے گا تو ہوپ سو کہ اچھا ہی بہتر ہوگا، ہی ہو. بہتر ہی ہوگا. بہرحال ویڈیو ان کی اچھی تھی اور ڈیٹیلنگ ویڈیو تھی. لیٹس سی جو قیاس رائیاں انہوں نے کی ہیں، پریڈکشنز کی ہیں، وہ کہاں تک سچ ہوتی ہیں وہ بھی دیکھنے لائق ہوگا.
इनकी ओरिजिनल वीडियो की लिंक और महाभारत की लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद होगी, विजिट कीजिए, सपोर्ट कीजिए। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज, पीस।